अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल EH नॉलेज 2 और मैं हूं आपका दोस्त एहसानुल हक। उम्मीद करता हूं सब दोस्त खैरियत से होंगे, फिट फाट होंगे। जी तो दोस्तों, आज मैं बात करने वाला हूं हमारे वो इंडिया के जो बीजेपी की रहनुमा है नूरपुर शर्मा, उसके बारे में। वो जितनी घटिया औरत है उतने ही घटिया उसके अल्फाज थे, जो अल्फाज उसने हमारे नबी प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान के ख़िलाफ़ इस्तेमाल किए हैं। फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल तो हम मुस्लिम होने के नाते हम तो उसके जो उसने जो ये घटिया अल्फाज इस्तेमाल किए हैं हम उसकी पुरज़ोर मज़म्मत करते हैं। उसके बाद हम बात करेंगे अरब ममालिक की। प्यारे दोस्तों, इस घटिया काम करने के बाद जितने भी अरब ममालिक हैं, जैसा कि कतर है, कुवैत है, UAE है, तुर्की है, सऊदीया है, ये जितने भी ममालिक हैं ये सब एक पेज पर इकट्ठे हो चुके हैं। लेकिन वाहद एक ऐसा मुल्क है उसके जिसके हुक्मरान ना तो अभी तक उन्होंने होश पकड़ी है, ना वो अभी तक बेदार हुए हैं, और ना ही उनकी अभी इतनी जुर्रत हुई है कि वो इंडिया को ये कह सकें कि इससे माफ़ी मंगवाई जाए। उस मुल्क को पाकिस्तान कहते हैं। मैं बात कर रहा हूँ इम्पोर्टेड हुकूमत की, जिसके आज हुक्मरान हैं, जिसके जो सरबराह है वो शहबाज शरीफ है। मैं तो इस बात पर हैरान हूँ कि हम कैसे मुसलमान हैं। इनकी आप तकारीरें निकाल के देख लें, इनके पार्लियामेंट की स्पीचेस निकाल के देख लें, इनके आप जो मुलाकातें करते हैं उनकी देख लें, जितने भी ये टॉक शोज़ में बातें करते हैं, इतने इतने बड़े दावे करते हैं, उनको देख लें। जी हम गुस्ताखी रसूल को कभी माफ़ नहीं करेंगे, जो गुस्ताखी करेगा हम उसको ऐसे करेंगे, वैसे करेंगे, ये करेंगे, फ़लाँ करेंगे। लेकिन अब नूरपुर शर्मा की इस घटिया हरकत के बाद ये ऐसे बिहेव कर रहे हैं जैसे इन्हें पता ही कुछ नहीं है। प्यारे दोस्तों, मैं बात करता हूँ अरब ममालिक की। अरब ममालिक में जितने भी इंडियन वर्कर्स थे उन सब को उन सब को अरब ममालिक ने बाहर निकालने का प्लान बना लिया है। उन्होंने सब जो वर्कर हैं उन्हें अब इंडिया वापस भेजने का प्रोग्राम बना लिया है। जब वो वापस जाएंगे तो इससे मोदी सरकार को बहुत बड़ा झटका लगेगा। झटका कैसे लगेगा? उसकी माशियत जो है वो बहुत ही हद तक जो है वो गिर जाएगी। उसकी माशियत को बहुत ज़्यादा ख़तरा है। लेकिन वाहिद जो मुल्क है पाकिस्तान की जो इम्पोर्टेड हुकूमत है, इन्होंने काम सिर्फ़ और सिर्फ इतना किया है कि जैसे वो पंजाबी में कहते हैं कि शलजम से मिट्टी झाड़ने के बराबर काम किया इन्होंने। हमारे जो वजारत ख़ारजा के जो वज़ीर हैं बिलावल भुट्टो, जिनका मशहूर सेंटेंस है कि कांपे टांग रही हैं, उन्होंने भी बस ऐसा आप ऐसा कह लें कि बस थोड़ा सा जरा वो शलजम में से मिट्टी झाड़ने के बराबर काम किया अपना। इनकी इतनी भी क्यों नहीं उनके खिलाफ बोल सकते? उसकी एक बहुत बड़ी वजह ये है, उसकी सबसे बड़ी वजह ये है कि जो इंडिया है वो अमेरिका का खलीफा है, और अगर ये इंडिया के ख़िलाफ़ बोलते हैं तो अमेरिका को बुरा लगेगा। अगर अमेरिका को कोई काम बुरा लगता है तो अमेरिका तो इनसे नाराज़ हो जाएगा, और अमेरिका की नाराज़गी इनके लिए कोई अच्छी साबित नहीं होगी, कोई फ़ायदेमंद साबित नहीं होगी। इसलिए लिहाजा ये अमेरिका की खातिर ये चुप बैठे हुए हैं। इन्हें हमारे नबी की शान के बारे में कोई सरोकार नहीं, कोई लेना देना नहीं है उनसे। अगर ये सच्चे आशिक रसूल होते, अगर इन्हें वाकई ही हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान का दुख होता तो ये सबसे पहले पुरज़ोर मजम्मत करते और मोदी को इस बात पर जोर डालते कि ये नूरपुर शर्मा ने ऐसे अल्फाज क्यों बोले, क्यों इतने घटिया अल्फाज हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी की है इसने। अब सब जो ममालिक हैं उन्होंने पुरज़ोर मज़म्मत की है, उन्होंने इस्लामोफोबिया के ज़रिए इंडिया पर दबाव डालना शुरू कर दिया है कि इसे ना सिर्फ माफ़ी मंगवाई जाए बल्कि इसे इसे सज़ा की भी मुस्तहिक़ है, इसे सज़ा भी दी जाए। लेकिन अब बात ये है कि सवाल ये पैदा होता है कि जो जितने भी ये ममालिक हैं अगर ये वापस चले जाते हैं, अब जो जितने भी सिविलियंस हैं, इंडियन सिविलियंस हैं जो अरब ममालिक में काम कर रहे हैं, उनका क्या कसूर है? उनका कसूर ये उसका जवाब ये है कि जब किसी कौम की हुक्मरान गलत फ़ैसले करती है तो उसका जो इताब है वो अवाम पर पड़ता है। वो अवाम को ही उसका जो इताब करना पड़ता है। वो जिसका उसका जितना भी गुनाह होता है वो अवाम के सारे ही आता है।
اب جو انڈیا کی جو دوسری پارٹی ہے کانگریس پارٹی ہے جس کے لیڈر راہل گاندھی ہیں، انہوں نے اپنے بیان کے اندر یہ کہا ہے کہ اس سارے کام کے پیچھے جو وہ مودی سرکار ہی ہے، ہم تو مسلمانوں کے ساتھ ہیں، ہم نے تو کبھی مسلمانوں کے خلاف ایسی باتیں نہیں کی اور نہ ہی ہم نے ان کے اسلام کے بارے میں کبھی ایسے باتیں کی ہیں۔ اگر معافی منگوانی ہے تو مودی سے منگوائی جائے، ہم معافی کیوں مانگیں؟ تو بات اس کی یہ بھی ٹھیک ہے۔ ہم نے آج تک بھی راہل گاندھی کا کوئی بھی ایسا بیان نہیں سنا جو مسلمانوں کے خلاف ہو۔ اور راہل گاندھی نے یہ بھی بتایا ہے کہ جو موسے والے کا جو قتل ہے یہ بھی مودی سرکار نے ہی کروایا ہے۔ اس کی بڑی وجہ یہ ہے کہ جو موسے والا تھا، ایک لیجنڈ تھا، وہ پاکستان کے حق میں بولتا تھا، وہ مسلمانوں کے حق میں بولتا تھا، جو بات جو وہ مودی سرکار کو پسند نہیں تھی۔ ناظرین، ہم مسلمان ہونے کے ناطے پرزور مذمت کرتے رہیں گے تب تک جب تک انڈیا کی عقل ٹھکانے نہیں لگ جاتی۔ اگر آپ ایک سچے مسلمان ہیں، اگر آپ بھی عاشق رسول ہیں، تو آپ کو بھی پرزور مذمت کرنا ہوگی، احتجاج کرنے ہوں گے۔ ایک دفعہ دو دفعہ پہلے بھی مودی سرکار نے یہ کام کر چکا ہے، لیکن اب ہم مزید چپ نہیں رہ سکتے۔ اگر ہم مزید چپ رہیں گے تو یہ پھر ہم صرف نام کے ہی مسلمان ہوں گے۔ ہمیں اپنے آپ کو مسلمان نہیں کہنا چاہیے کہ جس کے نام پر ہم جیتے مرتے ہیں، اس کے نام پر گستاخیاں ہوتی رہیں اور ہم ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کے بیٹھے رہیں۔ کیا اسے مسلمان کہتے ہیں؟ کیا ہمارا اسلام یہ سکھاتا ہے؟ حالانکہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ جس مومن کو اس کے والدین سے بڑھ کر میرے نبی سے محبت نہ ہوئی، اس کا تو اسلام کا فائدہ ہی کوئی نہیں ہے، اس کے اسلام قبول کرنے نہ کرنے سے کوئی فائدہ نہیں پڑا۔ لیکن ہم اتنے بغیرت ہو چکے ہیں، ہماری جو امپورٹڈ حکومت ہے وہ اتنی گھٹیا اور اتنی بغیرت ہو چکی ہے، انہوں نے ابھی تک کوئی بھی ایسا قدم نہیں اٹھایا۔ اوپر سے انہوں نے جو بجٹ پیش کر دیا ہے 95 کھرب روپے کا، اس سے تو اللہ ہی پناہ دیتا، ہمیں تو بچا سکتا ہے۔ کہ بندہ پوچھے آپ لوگوں نے اگر بجٹ پاس کروانا ہی ہے، بجٹ تو پاس ہونا ہی ہونا تھا، کیونکہ ہر جگہ پارلیمنٹ میں، عدلیہ میں، جہاں بھی دیکھ لیں ان کے بندے بیٹھے ہوئے ہیں، بجٹ تو پاس ہونا ہی ہونا تھا۔ اگر آپ نے بجٹ پیش کرنا ہی ہے تو کوئی عوام کا لحاظ رکھ لیں، کوئی غریب عوام کا ہی خیال کر لیں۔ لیکن انہیں اس چیز سے کوئی غرض نہیں ہے، انہیں صرف 1.5 سال ملا ہے، انہوں نے 1.5 سال میں یہ سوچ رہے ہیں کہ 1.5 سال میں ہم نے اپنے بینک اکاؤنٹس کیسے فل کرنے۔ ان کا جو یہ ریلیف وغیرہ دے رہے ہیں، ان کا ریلیف دینے کا کوئی فائدہ نہیں ہے، اور ان کو فائدہ اس بات کا ہے کہ جو انہوں نے بجٹ پیش کیا ہے اس بات کا انہیں فائدہ ہے، اس بات کا انہیں فائدہ ہے۔ کیوں؟ کیونکہ اس بجٹ سے ان کے بینک اکاؤنٹس فل ہوں گے، ان کے بچوں کی جائیدادیں بنیں گی، ان کی جائیدادیں بنیں گی۔ میں نے اپنی زندگی میں جب سے میں نے ہوش سنبھالی ہے، میں نے اس طرح کی گھٹیا ترین میں نے حکومت آج تک نہیں دیکھی۔ بس ہم اسے اللہ تعالیٰ کا عذاب ہی کہہ سکتے ہیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ خود فرماتا ہے کہ جب قوم پر عذاب آتا ہے تو اس پر ظالم حکمران مسلط کر دیے جاتے ہیں۔ میں آپ دوستوں کو سب سے یہ ریکویسٹ کروں گا کہ آپ پلیز خدا را آپ بیدار ہو جائیں۔ اب ہم مزید چپ نہیں رہ سکتے، اب ہم مزید بریانی، یار 1 2 3 دفعہ تو اگر ایک مزدور بریانی کھائے نا تو وہ بھی تنگ آ جاتا ہے کہ یار ڈش ہی چینج کر لیتے ہیں، روز بریانی۔ ہم اتنے ڈھیٹ ہیں، ہم اتنے بے غیرت ہو چکے ہیں، اتنے ہمارے ضمیر مردہ ہو چکے ہیں کہ ہم بریانی سے تھکتے ہی نہیں ہیں، پھر ہم بریانی کے پیچھے اتنے بڑے یہ جھوٹ بولتے ہیں فرنٹ کیمرہ کے، اتنے بڑے جھوٹ بولتے ہیں، اتنے بڑے یہ دعوے کرتے ہیں، بعد میں ان سے پورے نہیں ہوتے۔ جی تو ناظرین، یہ تھی آج کی ویڈیو، امید کرتا ہوں آپ سب کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ میں آپ سے آخر میں یہ ریکویسٹ کروں گا جو میں ہر دفعہ کرتا ہوں کہ جو دوست اس چینل پر نئے ہیں وہ لہٰذا اس چینل کو سبسکرائب کریں فار مور ویڈیوز، اینڈ لائک کریں، کمنٹ کریں۔ خدا حافظ۔